الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل صدرهم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ ساتھ میں پڑھے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم قل ولیک الحجر بن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی هذه الساعة وفی کل ساعة ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنه ارضک طوعا وتمتعه فیها طویلا. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. عزیزم ذہین بھائی نے حکم دیا ہے کہ منال بھائی کو سلام پڑھیں، تو مرحوم آورہ سلطان پوری صاحب کے کلام سے 3-4 اشعار آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. بیوی سے امید ہے بیوی قبول فرمائیں گے. خدمت اور نعرہ صلوات کرتا رہے ہیں. اللہم صل علی محمد وعلی محمد. روز میں شبیر میں اے دل بھلا ہو جائے گا. روز میں شبیر میں دل بھلا ہو جائے گا. اور کم سے کم اجر رسالت تو ادا ہو جائے گا. کم سے کم اجر رسالت تو ادا ہو جائے گا. اور ہم تیرے غم کے تصدق ہم کو یہ معلوم ہے. ہم تیرے غم کے تصدق ہم کو یہ معلوم ہے. بڑھتے بڑھتے درد ہی ایک دن دوا ہو جائے گا. اور بنتی جاتی ہے میرے دل پر شہیدوں کی شبیہ. بنتی جاتی ہے میرے دل پر شہیدوں کی شبیہ. جیسے کچھ دن میں میرا دل کربلا ہو جائے گا. جیسے کچھ دن میں میرا دل کربلا ہو جائے گا. اور ساری دنیا کو حسین بن علی سے پیار ہے. ساری دنیا کو حسین بن علی سے پیار ہے. اور آخر کیا کوئی بندہ خدا ہو جائے گا. روح میں شبیر میں اے دل بھلا ہو جائے گا. میں بڑے ہی ادب کے ساتھ مولانا علی جناب مولانا صفت حسن صاحب سے گزارش گزار ہوں کہ مولانا پٹور سے ممبر ہوں اور مومنین کے قلوب و اذہان کو مدحت و مناقب محمد و آل محمد سے روشناس فرمائے. علی جناب کے رسالت کے تشریف آوری کے لیے مرتبہ آواز بلند صلوات ارشاد فرمائے.
गाड़ी की आवाज ज्यादा आ रही है। अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बारिल खलाइक़ अजमईन मुजिदिल अव्वलीन वल आखिरीन वल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल बाक़ीन अला मुसादे सय्यदिश शुहदाए वस्सिद्दीक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबियाए वल मुरसलीन शफ़ीइल मुज़निबीन रहमतिल लिल आलमीन महमूद रब्बिल मशरिक़ैन व रब्बिल मग़रिबैन जद्दिल हसन वल हुसैन मौलाना व मौला सकलैन अबिल क़ासिम मुहम्मद व अहले बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अल-मअसूमीन अल-मज़लूमीन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन बियौमि ज़ुल्मिहिम इला यौमिद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहुल हकीम फ़ी किताबिहिल मुबीन बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम युसब्बिहु लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्दिल मलिकिल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम हुवल्लज़ी बअसा फ़िल उम्मिय्यीना रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमह व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। सलवात मेरे अज़ीज़ान मोहतरम, कुरान मजीद के बहुत ही मशहूर व मारूफ सूरे की पहलाई आयतें हैं। ये कम अज़ कम हर हफ्ते में एक दिन रोज़ जुमा नमाज जुमा में सूरे की तिलावत होती है और जो लोग पाबंदी से नमाज जुमा अदा करते हैं वह इस सूरे से अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। कुरान मजीद का ये सूरा जिसे खास नमाज जुमा के सिलसिले में उतारा गया, नाज़िल किया गया, गोया अल्लाह चाहता ये है कि इस सूरे का ऐलान, इसकी आयतें मजमे आम में पढ़ी जाए, लोगों को बताया जाए, समझाया जाए कि अल्लाह तुमसे चाहता क्या है और अल्लाह ने तुम्हारे लिए क्या क्या इंतजाम किए, उसकी शान क्या है, उसकी अज़मत क्या है, उसकी बुलंदी क्या है, वो कैसा है और फिर उसके शायान शान कौन सी बातें हैं और कौन सी बातें नहीं हैं कि जैसा वो है उसी मेयार पर उसकी तरफ से आने वाला नुमाइंदा भी होगा। उसे हमें अपने पैमाने पर नहीं देखना है बल्कि अल्लाह के पैमाने पर देखना है। शान और शौकत का परवरदिगार आलम है, अपनी शान के मुताबिक वो अपना नुमाइंदा भेजेगा और जब उधर से आने वाला एक अजीम मर्तबे का हामिल होगा तो दुनिया में आने के बाद वो जो कुछ भी अहले दुनिया को देगा उससे बेहतर कोई और शय दुनिया वालों के लिए नहीं हो सकता। इन सारी चीज़ों को ज़हन में रखना होगा और हमेशा बरोज़ जुमा इसका ऐलान जो होता है, सबसे पहली चीज़ युसब्बिहु लिल्लाहि मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़, जो कुछ भी आसमानों में है और जो ज़मीन में है, कोई शय ऐसी है ही नहीं जो अल्लाह की तस्बीह न करे। हर शय अल्लाह की तस्बीह कर रही है। कोई भी शय हमारी निगाह में, हमारे देखने में बेजान शय हो, मगर
ہر شے اللہ کی تصویر کر رہی ہے. یہ اور بات ہے کہ ہم تصویر کو سمجھ نہیں سکتے کیونکہ ہم نے محدود تصویر جانی ہے جسے ہم سوچ سکیں, جسے ہم دیکھ سکیں. لیکن ظاہر سی بات ہے کہ ہم ہر چیز نہ دیکھ سکتے نہ سن سکتے. کائنات کی بہت ساری اشیاء ایسی ہیں, بہت ساری مخلوقات ایسی ہیں جن کے بارے میں ہمیں پتہ ہی نہیں, ہم جانتے ہیں. مگر دعوے الہی یہ ہے کہ آسمانوں میں اور زمین میں جو کچھ بھی ہے ہر چیز اللہ کی تصدیق کر رہی ہے. اب اللہ کی تصدیق کرنے والی جو چیزیں اب اللہ کی تصدیق کر رہی, کون اللہ اپنا تعارف کرا رہے, کس اللہ کی تصدیق کر رہی ہے؟ وہ جو ملک ہے, قدوس ہے, عزیز ہے, حکیم. 4 نام اپنے اللہ نے رکھے ہیں. 4 نام بتائے کہ تمام اشیاء کائنات جن کی تصدیق کر رہی ہے وہ کیا ہے؟ ملک ہے. جو کچھ بھی ہے اس کا ہے, ملک ہے. وہ صاحب اختیار ہے, صاحب اقتدار ہے, مالک ہے, سب کچھ اس کا ہے. مگر بہت سارے صاحب اختیار ہوں گے, دنیا بہت سارے صاحب اقتدار ہوں گے. یہ دنیا اسی میں چل رہی ہے کہ کون اقتدار حاصل کر لے, کون اختیار حاصل کر لے, کون کس کو کرسی بٹھا دے, کون کس کو کرسی میں بٹھا دے, کون حکومت اپنی حاصل کر لے, کون کتنی بڑی حکومت بنا لے. اسی میں چل رہی ہے دنیا. اس نے اپنے آپ کو پہچانا ملک ہے. ملک مطلب بادشاہ ہے, حاکم ہے, پوری دنیا ہوتی ہے. مگر کیسا ہے؟ ملک کے ساتھ قدوس ہے. اور یہ صرف اور صرف اسی ذات کی صفت ہے, کوئی اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ ملک بھی ہو اور قدوس بھی ہو. اس لیے کہ قدوس ہونے کا مطلب کیا ہے؟ بے عیب ہے, جس میں کوئی عیب, کوئی خرابی, کوئی کمی ہے ہی نہیں. دنیا میں کوئی بھی حاکم, کوئی بھی بادشاہ ایسا گزرا ہی نہیں جس میں کوئی کمی نہ ہو, کوئی خرابی نہ ہو. تو جب وہ اپنا تعارف کرا رہے کہ وہ ملک ہے مگر بے عیب ہے, تو اس کا نظام حکومت بھی بے عیب ہوگا, اس میں کوئی نقص نہیں نکالا جاتا. کائنات کا جو نظام وہ چلانے والا ہے, اس کے نظام کائنات میں کوئی انگلی نہیں نکال سکتا. اس لیے کہ عیب والے ایک دوسرے میں تو عیب نکال سکتے ہیں مگر وہ بے عیب کو سمجھ ہی نہیں پائیں گے, اور نکالیں گے. یہ مرحلہ ہے. اور پھر کیا ہے؟ ملک قدوس سے پھر عزیز ہے, صاحب اقتدار, صاحب اختیار ہے, بلند مرتبہ ہے. تو اس نے چونکہ عزیز ہے, صاحب اقتدار, صاحب مرتبہ ہے, اس نے کچھ اصول و ضوابط بھی بنائے, کچھ قوانین مرتب کیے, ایک ضابطۂ حیات اس نے مرتب کیا اپنی مملکت کے لیے, اپنی تمام رعایا کے لیے. وہ رعایا اسی اصول, اسی ضابطۂ حیات سے چلے گی, اسی قوانین پہ عمل کرے. اور پھر حکمت والا حکیم ہے, حکمت والا, اس کا کوئی کام عبث ہے ہی نہیں. ہر فعل میں, ہر عمل میں اس کی حکمت پوشیدہ ہے. یہ اور بات ہے کہ اپنی جہالت کی بنا پہ ہم نہ سمجھ پائے اس کی کس کام میں کون سی حکمت پوشیدہ ہے. اب ذرا آپ اندازہ کریں کہ وہ ملک ہے, قدوس ہے, عزیز اور حکیم ہے. اس کے بعد فضل کرتا ہو الذی, تو اللہ وہ ہے بعث فی الامیین رسولا. وہ اللہ وہ ہے جس نے امیین میں, انہی میں سے رسول مبعوث کیا ہے. اگر سب سے پہلا مسئلہ تو یہ آ جائے کہ امیین کے معنی کیا ہے. آج تک یہ معاملہ صحیح نہیں ہو پا رہا. امیین کے معنی کیا ہے؟ لوگوں نے یہ کہہ دیا پڑھنا لکھنا نہیں جانتے. یہاں جمع کا صیغہ امیین ہے, امیین ایسے. اب امیین جو ہے پڑھنا لکھنا نہیں جانتے. پہلی بات تو یہ ہے کہ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے تھے, آپ لائے کہاں؟ امیین کا معنی آپ نے پڑھنا لکھنا لیا کہاں کہ پڑھنا لکھنا نہیں جانتے. امی یعنی ان پڑھ. تو بے شک ایک نہج پر تو ہم یہ مان سکتے ہیں کہ آپ جو کہہ رہے ہیں پیغمبر ان پڑھ ہے معاذ اللہ نعوذ باللہ, تو ہم مان سکتے ہیں. کس بنا پر؟ جیسے دنیا کے دوسرے لوگ ہیں پیدا ہوتے ہیں تو کسی نہ کسی کی بارگاہ میں جاتے ہیں, علم حاصل کرتے ہیں.
تو اگر ایسا ہے تو اس معاملے میں مانیں گے کہ رسول نے دنیا میں کسی کے سامنے ذات ادب طے نہیں کیا ہے، دنیا میں پڑھنے گئے ہی نہیں، اس لیے کہ پڑھانے آئے تھے تو پڑھنے کہا جاتا ہے، جو وہ تعلیم دینے پڑھانے آیا ہے وہ محتاج تعلیم نہیں ہے، بلکہ دنیا محتاج ہے اس کی جو وہ تعلیم دے۔ اور پھر جس کو مبعوث کیا اس کا کام بتایا، یتلو علیہم آیاتہ، پہلا ہی کام اس کا یہ کہ وہ آیات کی تلاوت کرے گا امیین پر، انہیں پہ نازل ہونے پہ آیا سوائے نا، امیین پر آیات کی تلاوت کرے گا۔ اب آیات کی تلاوت کیا ہے؟ پہلی بات تو آیت سمجھے، آیت سمجھے ہم نے ایک ہی آیت دیکھی قرآن مجید کی آیت، اور اسی کو لے کے بیٹھے پاس یہ آیت، ایسا تو ہے جب چاند گہر لگتا ہے تو ہم نماز آیات پڑھتے ہیں، سورج گہر لگتا ہے تو ہم نماز آیات پڑھتے ہیں، زلزلہ آئے تو نماز آیات پڑھتے ہیں۔ تو صرف قرآن میں جو آیا ہے وہی آیتیں نہیں ہیں، آیتیں اور بھی کیا آیات ہے؟ اللہ کی نشانی کو آیت کہتے ہیں، اللہ کی نشانی کو آیت کہتے ہیں۔ وہ کیا کرے گا؟ یتلو علیہم آیاتہ، ان لوگوں پر وہ اللہ کی آیات کی تلاوت کرے گا۔ جیسے قرآن مجید کی ایک آیت کو اٹھائے اور تلاوت کرے، جیسے میں سورہ جمعہ کی آیت کی تلاوت کی، اس کے معنی مفاہیم بتا رہا ہوں، اس کی وضاحت کر رہا ہوں۔ ایسے ہی آیات الہیہ کی جب وہ تلاوت کرے گا تو تلاوت کا مطلب یہ ہوگا کہ جس کے بارے ہم نہیں جانتے وہ بتائے گا کہ تلاوت ہوگی۔ اب ہم کس چیز کے بارے میں جانتے ہیں، کس کے بارے میں نہیں جانتے؟ جتنی چیزیں اس کی آیات ہیں ساری چیزوں کی تلاوت پیغمبر اسلام کو کرنا ہے، وہ کریں گے۔ اعلان ہے آیات کی تلاوت کریں۔ اب ہے کہ چاند گہر لگے گا، نماز آیت پڑھی جائے گی۔ چاند اس کا مطلب اللہ کی آیت ہے، اللہ کی نشانی ہے، دیکھتے سب ہے، تلاوت کون کرتا ہے؟ اس کی تلاوت کون کرتا ہے؟ تو پیغمبر اسلام نے تلاوت کر کے اس کی جو حقیقت بتائے، تلاوت مطلب یہی ہے، تلاوت یہ جو حقیقت سے آشنا کرتے، سچائی بتا دے۔ نہ جانتے ہوئے لوگ چاند کے سامنے جھکنے لگے، پرستش کرنے لگے، پوجا کرنے لگے۔ پیغمبر نے انگلی اٹھا کے دو ٹکڑے کر کے بتا دیا حقیقت وہ نہیں ہے جو تم مانتے ہو، یہ مخلوق ہے، خدا نہیں ہے جس کے سامنے تم سر جھکا رہے ہو۔ آیات الہیہ کی تلاوت، کبھی سورج پلٹایا جا رہا ہے، آیات الہیہ کی تلاوت، پتھر کی پوجا ہو رہی ہے، لو ہم اسی سے کلمہ پڑھوائے لیتے ہیں۔ اللہ کی آیات کی تلاوت پیغمبر کر رہے ہیں۔ درخت کی پوجا کرتے لو ہم بلا لیتے ہیں، درخت خود بخود ہمارے سامنے چلا آئے گا۔ تم جانوروں کی پوجا کرتے جانور سے ہم کلمہ پڑھوا لیں گے۔ یہ آیات الہیہ کی تلاوت ہے، آیات الہیہ کی تلاوت یہ ہے، خالی قرآن پڑھنا آیات نہیں ہے۔ تو یاد رکھنا، تم جیسا پڑھا لکھا میرا رسول نہیں ہے، وہ کائنات کے ذرے ذرے سے حقیقتیں نکلوا لیتا ہے، ایسا پڑھا لکھا ہے۔ یہ تعلیم دنیا میں دی نہیں جا سکتی، جہاں سے آیا وہیں سے علم لے کر آیا۔ یتلو علیہم آیاتہ، اس کے بعد ویزکیہم، اور پھر کیا کرتا ہے؟ ان کے نفسوں کو پاک کرتا ہے۔ آپ ذرا غور کریں، پہلا مرحلہ کیا؟ آیات کی تلاوت ہوئی۔ ان آیات کی تلاوت نے کیا سمجھایا؟ کہ جن چیزوں کو تم بہت بڑا مانتے تھے وہ اللہ کے ایک نمائندے کے اشارے پہ عمل کر رہے ہیں۔ لفظ بدلو ذرا سا، جنہیں تم بڑا مان کے سر جھکا رہے تھے وہ پیغمبر کی غلامی کر رہے ہیں، وہ پیغمبر کے اشارے پہ چل رہے ہیں۔ تو ان کی حیثیت کی اوقات کیا ہے؟ جن کو تم نے خدا مان رکھا تھا، جن کے سامنے تم سر جھکا رہے تھے، پیغمبر کے پیچھے چل رہے، غلامی کر رہے ہیں، پیغمبر کے اشارے پر چل رہے، عمل کر رہے ہیں۔ اب دوسرا مرحلہ کیا؟ نفسوں کو پاک کریں۔ نفس کیسے پاک ہوگا؟ یہ نفس کے پاک ہونا یہ بڑا اہم ہے۔ یہ مسئلہ ہمارے یہاں آج بھی چلا آ رہا ہے، کلمہ تو بہتوں نے پڑھا مگر نفس پاک نہیں ہوا۔ اور یاد رکھیے یہ ترتیب اللہ نے رکھی کہ تو آیات کی تلاوت، آیت کی تلاوت سے کیا ہوگا؟ جب آیات الہیہ کی تلاوت ہوگی تو تلاوت کرنے والا بڑا مانا جائے گا، آیات چھوٹی ہو جائیں گی۔ یعنی لفظ بدلو، چاند چھوٹا ہے، رسول بڑا ہے، سورج چھوٹا ہے، رسول بڑا ہے، کائنات پوری کائنات چھوٹی ہے، رسول سب سے بڑا ہے۔
जब बड़ा है तो बड़े का कलाम भी बड़ा होगा। अब वो जब तज़किया नफ्स करने के लिए आगे बढ़ेगा तो क्या तज़किया करेगा? ये खराबियाँ क्या थी जो तुमने अपने नफ्स में बेजान अशिया को खुदा बना रखा था, जिसके सबब तुमने गैरुल्लाह के सामने सर झुका झुका के अपने नफ्स को आलूदा कर लिया था, नजिस कर लिया था। इन सारी आयात की तिलावत करके अल्लाह इन सब को तुम्हारे दिलों से निकालेगा। इस रसूल के जरिए से जब ऐलान करेगा ला इलाहा, जिन्हें तुम सजदा कर रहे थे उसमें से कोई अल्लाह नहीं है। अब जब ये निकल जाएंगे नफ्स पाक हो जाएगा। तज़किया नफ्स की है कि तहारत नफ्स हो जाए, क्योंकि याद रखिएगा नजासतों में ना अल्लाह रहता ना अल्लाह वाले रहते, ये रहने वाले तहारतों में। तो नजासतें जब तक दूर ना हो जाए, नफ्स का पाक न हो जाए, तब तक अल्लाह का वजूद उसमें कायम नहीं होगा। अल्लाह उस दिल में कभी जगह नहीं बनाता जहां नजासतें बनी। इसलिए याद रखिए, जिन लोगों ने कभी अपनी गरज के बिना पे कलमा पढ़ा, उनके दिलों में ना अल्लाह कभी रहा और न रहेगा। और नतीजा इंशाल्लाह भी आगे सामने आ रहा है, जहां तक मुझे ले जाना है आपको। 2 मरहले हुए, नफ्स पाक कर रहा, नफ्स पाक करने के बाद क्या कर रहा है? युअल्लिमुहुल किताब वल हिकमत। अब वो किताब की तालीम देगा और हिकमत की तालीम देगा। वो अजीज है तो उसकी किताब होगी, कोई कानून, उस किताब की तालीम देगा, हिकमत की तालीम देगा। तो अब जरा देखिए पैगंबर का काम क्या है। जिन लोगों के दरमियान, उम्मीयीन के दरमियान पैगंबर आए हैं, उनका माहौल क्या है? आप हमेशा मैंने सब सुना करते हैं, ऐसे लोग थे जिनके दरमियान पैगंबर इस्लाम तशरीफ लाए, और ऐसे लोगों के सामने आयात की तिलावत करते हुए उनके नफ्सों को पाक कर रहे हैं। नफ्सों को पाक करने के बाद अब उन्हें तालीम किताब और हिकमत दे रहे हैं। यानी कुल मिलाकर एक चीज मिली, वो ये कि पैगंबर इस्लाम ने ये सारे काम जो अंजाम दिए अल्लाह के बताए हुए सिलसिले पर, और जिसका हर रोज हर जुमा में ऐलान हो रहा है कि कार्य पैगंबर 4 है: आयात की तिलावत, नफ्स का तज़किया, किताब की तालीम, हिकमत की तालीम। यही 4 काम पूरी हयात पैगंबर इन्हीं 4 कामों में मिलेंगे। पूरी हयात पैगंबर का विलादत से लेकर के रहलत तक का कोई लम्हा ऐसा नहीं है जिनमें इन 4 में से कोई काम पैगंबर अंजाम न दे रहे हैं। पूरी हयात पैगंबर में ऐलान चाहे जब करे रिसालत का, मगर पैगंबर का काम यह है कि आयात की तिलावत करते हैं। और एक आयत की तिलावत तो पैदा होते शुरू हो गई, दुनिया में आए नहीं कि आयत की तिलावत हो रही थी 9 महीने मुसलसल। वो अय्याम जो रहने मादर वक्त मादर के होते हैं पैगंबर इस्लाम के, वो अय्याम हर महीने पूरे आलम में क्या गुजर रहा, क्या तब्दीलियाँ और क्या तगय्युरात थे, सब किताबों में लिखा हुआ है सरकार द्वारा। आमद पैगंबर इस्लाम की निशानियां हर तरफ थी कि वो आने वाला, वो आने वाला, वो आने वाला, और सब इन निशानियों को देख देख के समझ रहे थे कि वाकई कोई आने वाला है। जब आ गए तो आने के बाद पहला मरहला क्या हुआ? जनाब अब्दुल मुत्तलिब वाले मकाले में ख्वाब में देखा कि काबा मकाम इब्राहिम की तरफ सजदा कर रहा है। काबा मकाम इब्राहिम की तरफ सजदा कर रहा है। जो लोग हज कर चुके, उम्रा कर चुके हैं, ज़ियारत कर चुके हैं, उन्हें पता है कि हजर अस्वद के सामने दूसरी तरफ जाएंगे, छोटा सा एक गुंबद जैसा बना हुआ है गोल्डन कलर का, छोटा सा मकाम इब्राहिम, अलग अपनी जगह से हटा दिया गया, मगर मकाम इब्राहिम काबा वहां सजदा कर रहा है। यानी कहने का मतलब क्या है? रसूल औलाद इब्राहिम में, ज़ुर्रियत इब्राहिम में काबा झुक के मुबारकबाद दे रहा था कि मकसूद कायनात दुनिया में आता है, विलादत का मरहला है। और यहाँ ससरात ज़ाहिर हुए। फिर पैगंबर इस्लाम के लिए जो आयात की तिलावत का मरहला वो ये आप पहला मरहला जिसने भी देखा, अपने पराए सब ने एक एतराफ़ किया कि जब पैगंबर चलते धूप कितनी भी हो, मगर पैगंबर पर कोई धूप पड़ती नहीं, एक अब्र का साया रहता है। ये तिलावत थी कि नहीं थी? आज तक कोई दुनिया में ऐसा पैदा हो, कोई कितने बड़े घराने पैदा हो, कोई इसी बादशाह घर में पैदा हो जाए, वक्त के बड़े से बड़े बादशाह घर में पैदा हो जाए, मगर कोई ऐसा हुआ कि जब वो चले तो बादल साया करता हुआ चले उसके साथ साथ। दूसरी बात, जब वो चलता है ऊंचे ऊंचे दरख्त झुक झुक जाते हैं उसके सामने, पहाड़ झुकते हैं। ये झुकना क्या बता रहा है? जो कभी किसी के सामने नहीं झुके,
जब अल्लाह का ये बंदा चलता तो झुक झुक के बता रहे हैं कि अब तक कोई इस लायक आया ही नहीं था जिसके सामने झुका जाए। अब वो आया है जिसके सामने हम झुक कर ऐलान कर रहे हैं कि देखो कि जब बंदा इतना आलीशान है कि पहाड़ झुक जाए तो इसका खुदा कितना आलीशान होगा, जिसकी इबादत हमें करनी चाहिए। ये मराहिल थे। अब आयात इलाहिया की तिलावत के बाद जब तज़किया हो गया और तालीम की बात आई, किताब की तालीम, हिकमत की तालीम, तो कुल मिलाकर एक नतीजा बरामद हुआ। ये सब करने के लिए आए थे तो क्या नतीजा क्या था? इस सब करने के बाद जिस तरह करेंगे वो क्या बनाएगा, क्या कहलाएगा? मुसलमान। यही तो कहलाएगा ना मुसलमान। तो इसमें कहीं एक बात मुझे बताइए, तिलावत आयात है, तज़किए नफ्स है और उसके बाद किताब और हिकमत की तालीम, यही है, इनसे बाहर तो कुछ नहीं है। यानी ये ऐलान अमल पैगंबर कर रहा है कि इस्लाम के दामन में जहालत के लिए कोई जगह नहीं है। मेरी मंजिल यहाँ थी, इस गुफ्तगू यहीं से मुझे आगे बढ़ानी जहाँ मैं ले आना चाहता था। हर जुमा में ये ऐलान हो रहा है इस्लाम जाहिलों का मजहब नहीं है, और हिकमत की तालीम में बता रही कि इस्लाम बेवकूफ़ों का भी मजहब नहीं है। आप तवज्जो करें, किताब की तालीम कहती जाहिलों का मजहब नहीं है, हिकमत की तालीम बताती बेवकूफ़ों का मजहब नहीं है। और आज तक दुनिया में 1400 बरस से अगर इस दीन को नुकसान पहुंचा तो जाहिलों से नुकसान पहुंचा, बेवकूफ़ों को नुकसान पहुंचा। 1400 साल कभी भी आप उठा के देखेंगे, इस दीन को नुकसान पहुंचाया जाहिलों ने, बेवकूफ़ों ने। जब इन्हें इक़्तिदार मिल जाता है तो जहालत फैलती है। बेवकूफ़ अगर बरसर इक़्तिदार आ जाए तो सारी हुकूमत दरहम बरहम कर देगा, सारा निज़ाम दरहम बरहम कर देगा। इस्लाम ये है जहाँ तालीम है, तरबियत है, हिकमत है, और अगर ये लेकर मुसलमान चला होता तो आज दुनिया में कोई मुसलमान के मुकाबले पे खड़ा होने की जुर्रत न करता। ये तालीम और तरबियत का ऐलान है। हर जुमा में अल्लाह ये हुक्म देकर कि सूरह की तिलावत कीजिए। जब तिलावत होती है तो मुसलमानों के मुंह पे तमाचे पड़ते हैं कि 1400 साल से तुमने किया क्या है, क्या हासिल किया है तुमने? इल्म तुम्हारा था, तुमने लिया नहीं। हिकमत तुम्हारी थी, तुमने लिया नहीं। तहारत तुम्हारे लिए थी, तुम नजिस रहे, कभी पाक हुए नहीं। और अजीब बात यह है कि जिन अशिया को मेरे हबीब ने अपने सामने झुका कर तिलावत करके बता दिया ये मेरे सामने कुछ नहीं है, आज तुम उन्हीं की अहमियत लेके बैठे हो, उन्हीं को बड़ा बनाया बैठे हुए हो। अब इसके बाद आलम इस्लाम की हालत जो है वो होनी चाहिए, क्योंकि हकीकत ये है जाने मोहतरम कि मसाला यहाँ दरअसल ये है कि हर एक, देखिए दो चीज़ें हैं, तीन चीज़ें यहाँ पे हैं, ज़रूरी चीज़ें जो आती हैं हमारे लिए बहुत अहम है। इस बात को समझ लेना कि इबादत तो सभी कर रहे हैं, जुमा की नमाज़ पढ़ने जाएंगे, हर जुमा की नमाज़ पढ़ने वाले की कैफियत जुदा जुदा है, या पंचगाना नमाज़ पढ़ने वाले की कैफियत जुदा जुदा है, सब एक जैसे नहीं है। कुछ लोग ज़रूरतन इबादत करते हैं, तवज्जो चाह रहा हूँ, और ये 1400 बरस का निचोड़ जो आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ, इससे बाहर कुछ नहीं है, चैलेंज करता हूँ। कुछ लोग ज़रूरतन इबादत करते हैं, कुछ लोग आदतन इबादत करते हैं, कुछ लोग आदतन इबादत करते हैं, कुछ ज़रूरतन इबादत करते हैं, और कुछ हैं जो फितरत के तकाज़े पर इबादत कर रहे हैं। तो याद रखना, दीन फितरत और है और दीन आदत और ज़रूरत और है, दोनों दीन में फ़र्क है। इस्लाम एक ही है, मुसलमान सब है, मगर इसमें कुछ वो जो दीन फितरत लेके चल रहे हैं, कुछ वो जो आदत और ज़रूरत का दीन लेके चल रहे हैं। भाई यही चीज़ है। जब इबादत आदत बन जाएगी उस इबादत से कुछ नहीं मिलेगा। जब इबादत ज़रूरत बन जाए, ज़रूरत के तहत इबादत की जाए, वो इबादत तुम्हें कहीं पहुंचा नहीं सकती। हदफ एक ज़रूरत है, 2 रकात नमाज पढ़ लो ये मिल जाएगा, तो हमारा मकसद इतना कि वो चीज़ मिल जाए, उससे आगे हमने सोचा ही नहीं। तो ये जो ज़रूरतन इबादत करने वाले या आदतन इबादत करने वाले, ये जहाँ थे वहीं हैं।
कुछ भी नहीं बदला इनमें। दुनिया 21वीं सदी में आ गई, मगर ये वहीं के वहीं वहाँ से आगे नहीं बढ़े। मैं और ज़रा वाज़ेह कर दूँ बात को, मैं अक्सर मजलिसों में अर्ज़ किया करता हूँ कि हर नमाज से पहले जब आप मुसल्ले पे आते हैं और नियत करते तो क्या कहते हैं? अभी नमाज मगरिबैन पढ़ी है, 3 रकात नमाज मगरिब पढ़ता हूँ, वाजिब कुर्बतन इल्लल्लाह। क्या नियत की? इसलिए पढ़ रहा हूँ कि अल्लाह की कुर्बत हासिल हो। और जब से पढ़ रहे नियत यही कर रहे हैं, कुर्बत कुर्बत कुर्बत। कितने करीब हुए अल्लाह से आज तक? अगर कुर्बत बढ़ी तो फितरत की इबादत है, और अगर नहीं बढ़ी तो आदत वाली इबादत है, फितरत वाली इबादत नहीं है। आप अंदाज़ा करें इसको। मैं भी उस मंजिल तक लेके आऊँगा जहाँ मुझे ले आना है आपको। आज शब अरबईन उस मंजिल तक ले आना चाहता हूँ। इबादत को आदत न बनाओ। जब आदत बना लोगे नतीजा क्या होगा? ज़बान पे सूरह अलहम्द होगा, जहन में कहीं कारोबार होगा, कहीं दोस्त होंगे, कहीं बाजार होगा, कहीं घर होगा। लेकिन जब फितरत के तकाज़े पे इबादत होगी तो ना जहन में बाजार आएगा, ना घर आएगा, जिसकी बारगाह में वही याद आएगा। अब ये कुर्बत इबादत होती क्यों है? मकसद इबादत क्या है? चाहे रोज़ा, हज, नमाज, कोई भी इबादत हो, इबादत का मकसद क्या है? अल्लाह ने क्यों इबादतें रखी? इतनी नमाजें क्यों रखी? क्या वजह है? रोज़ा रखा क्यों? महीने भर रोज़ा रखना है। इस्तिताअत हो गई, हज करने जाओ, ज़कात दो, खुमस निकालो। क्यों इबादतें रखी गई? इबादतें इसलिए हैं कि बंदे में, इबादत गुजार में इर्तिका की मंजिल पर चलने का एक जज्बा, एक शऊर पैदा हो। यानी इबादत वो है जो रोज़ बरोज़ तरक्की की तरफ ले जाएगी। किसी मकाम पे ठहर जाना ये तकाज़ा इबादत नहीं है। इबादत वो है जो शौक़ बढ़ाती चली जाए, शौक़ कुर्बत बढ़ता चला जाए, मारिफत बढ़ती चली जाए और खुलूस बढ़ता चला जाए इबादतों में। जब सूरह की तिलावत हो तो अपने वजूद का ख्याल ही न रहे सिवाय उसके जो वाजिबुल वजूद है, वही ज़ात है। मकसद इबादत तरक्की है। अब आप अंदाज़ा करें, इतनी गुफ्तगू मैंने जो की है, बस एक तमहीद के मरहले गुजर रहा था, लाना मुझे यहाँ पे था आपको। जहाँ ये सारी इबादतें हैं, वही एक इबादत जो इस वक्त आप बजा ला रहे हैं, तवज्जो चाह रहा है, ये मजलिस अजीम इबादत है। मजलिस अजीम इबादत है। क्यों? इसलिए कि जितनी चीज़ें इसमें गुजर जाती हैं, जितना जिक्र इसमें हो जाता है, ना नमाज में होता है, ना रोज़े में होता है, ना हज में होता है, किसी इबादत में नहीं होता। वहाँ तिलावत कुरान हो तो हदीस नहीं है, यहाँ हदीस भी है, तिलावत कुरान भी है, ज़माने की बातें भी हैं, फ़लसफ़े की बात भी है, मंतिक की बात भी है, शरीयत की बात भी है, अकायद की बात भी है, आमाल की बात है, फुरूए दीन, उसूल दीन, सारी चीज़ें जहाँ जमा हो जाए, जहाँ समाजियात भी हो, मामलात भी हो, इबादत भी हो, हुकूक भी हो, सारी चीज़ों की बात हो, वो ये इबादत है मजलिस हुसैन। और जितनी चीज़ें बंदा इसमें हासिल कर सकता है, किसी और इबादत में नहीं हासिल कर सकता। तो यहाँ भी वही बात है, हम आदतन मजलिस में आते हैं कि ज़रूरतन मजलिस में आते हैं कि फितरतन मजलिस में आते हैं। तवज्जो, मुझे इसी मंजिल पे ले आना था आपको जाने मोहतरम। हम जो मजलिसों में आ रहे हैं, ये हमारी आदत है या ज़रूरत है? ज़रूरत पता, ज़रूरत वाला क्या होता है? अभी मौलाना की टोपी उतरी नहीं है, ये ज़रूरत वाली इबादत। जब टोपी उतर जाएगी तब चलेंगे। क्यों? तबरुक लेना है। पहले से बैठ के क्या करेंगे? है कि नहीं है? ये अभी टोपी नहीं उतरी है, जब उतर जाएगी तब जाएंगे। ये ज़रूरत वाले हैं। दूसरे बैठे मजलिस, पूरी मजलिस सुनी, बाद में उठे, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह मौलाना आपने क्या मजलिस पढ़ी, बस इसी हद तक रह गए, तबरुक लिया, घर चले गए। कल फिर आए मजलिस में, माशाअल्लाह सुभान अल्लाह बड़ी अच्छी मजलिस पढ़ी। जो जिनकी ज़िंदगी इस तरह गुजर रही, मजलिसें सुन रहे हैं, तारीफ कर रहे, नारे लगा रहे, सब कर रहे हैं, मगर वही है, ये आदत है। अब फितरत वाली बात कौन सी है?
بیان ہوا تو گھر گئے بے چین ہے، جب تک اس پہ غور نہ کریں مولانا نے پڑھا کیا تھا، اس کا مطلب یہ، اس کا مطلب یہ، میں کہاں ہوں۔ اب جب یہ غور و فکر کا مقام آیا تو یہ بندہ اپنی جگہ ٹھہرا نہیں، اہل بیت کے معاملے میں ذکر پہ فکر کرنے لگا، اور یہ فکر اسے بلندیوں کی طرف لے جا رہی ہے۔ اسے لگا یہ واجب تھا، میں نے کیا نہیں مجھے کرنا ہے، آج کیا توفیق بڑھ گئی، اور آگے کیا اور توفیق بڑھتی چلی، کیونکہ جتنا کرتے ہیں وہ توفیق ملتی چلی جائے گی، معرفت کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے۔ جب فطرت کے تحت آؤ گے، کیونکہ فطرت کا تقاضا ارتقاء ہے، ترقی ہے، فطرت ٹھہرنے کے لیے نہیں ہے۔ ایک بچہ پیدا ہوتا ہے چھوٹا سا، مگر فطرت ہے جو اسے کہاں تک پہنچاتی، کتنا بڑا کرتی، جوان بناتی، اور پھر اس کے بعد ضعیفی کی طرف جاتا ہے، شعور بڑھتا ہے، علم بڑھتا ہے، معرفت بڑھتی ہے، عمل کے میدان میں آتا ہے، کل جو تھا آج نہیں ہوتا ہے، منزل ارتقاء ہے۔ جیسے جیسے سانس گزر رہی ہے ویسے ویسے ارتقاء کی منزلوں پہ قدم رکھتے ہوئے چلنا ہے۔ بھئی یہی بات تھی، اہل بیت کے در پر بھی رسول کی بد میں بھی آنے والے تھے، مگر جو فطرت لے کر آئے تھے وہ کوئی سلمان بن گیا، کوئی ابو ذر بن گیا، کوئی مقداد بن گیا، اور جو عادت و ضرورت لے کر آئے تھے وہ جہاں تھے وہیں رہ گئے۔ صلوات پڑھیں محمد آل محمد پر۔ یہ منزل عزیزان محترم ہے۔ اگر فطرت کو لے کے چلو گے، فطرت ٹھہرنے نہیں دیتی، فطرت کا تقاضا ہی ہے کہ آج جاؤ کل وہاں نہیں رہو گے، اور آگے بڑھو اور آگے بڑھو اور آگے بڑھو۔ یا میں یہی بتاؤں، آپ اس گھر میں مجلس کر رہے ہیں، آج بیٹھے ہوئے ہیں، بہت سارے لوگ نے اس گھر کو پہلے بھی دیکھا ہو، آج بھی دیکھا ہوگا کہ آج بھی ویسے ہی جیسے پہلے تھا، کچھ تبدیلیاں ہوئی، کچھ بنا، یعنی جیسا تھا ویسا نہیں رہ گیا۔ اب اگر گھر والے بھی جیسے تھے ویسے ہی رہ جائیں تو بنا کے فائدہ کیا ہوا؟ گھر میں ترقی ہو گئی، ہماری روح میں، ہمارے نفس میں ترقی نہ ہو، یا ہم ایک چھوٹے سے کمرے میں رہتے ہو، بڑے سے مکان میں چل جائے، ارتقاء ہے نا، ترقی کی نا، تو دنیاوی معاملات میں تو آگے بڑھ گئے، مگر روحانی معاملے میں کہاں رہ گئے؟ جو اصل ہدف زندگی تھا اس کے لیے ہم نے کیا کیا؟ یہ ہمارے لیے بڑا اہم ہے کہ ہم اس پہ غور کریں، اس پہ فکر کریں کہ روحانی اعتبار سے ہم نے کتنی ترقی کی، ہمارا نفس کتنی بلندیوں میں گیا ہے، ہم نے اپنے نفس کو پہچانا کتنا ہے۔ المیہ یہ ہے کہ اگر اللہ کرم نہ کرتا، خدا کی قسم یہ تو کرم ہے اس کا، جانتا ہے میرے بندے کیسے ہیں، یا ائمہ علیہ السلام نے اگر کرم نہ کیا ہوتا تو ہمیں پتہ بھی نہ چلتا کہ ہم کون اور کیا ہیں۔ یہ انسان دنیا کی بڑی ترقیوں کی بات اور بڑے بڑے باتیں کرتا ہے، مگر یہ حالت ہے خود اپنی ذات سے جاہل ہے، نہیں جانتا اپنے آپ کو۔ جو خود کو ہی نہیں جانتا کسی اور چیز کو کیا جانے گا؟ اور بیماری کیا ہے؟ فلاں میں یہ برائی، فلاں میں یہ برائی، فلاں میں سب میں برائی نکلے گی، اپنی ذات کا پتہ نہیں ہے نا؟ توجہ چاہ رہا ہوں محترم، ذرا سا غور کریں، یہ منزلیں کیا ہیں؟ ہم نے اپنے آپ کو کب پہچانا؟ خود کو ہم نے کب پہچانا کہ ہم کیا ہیں؟ اگر دنیا کو چھوڑ کے ہم اپنی ذات کو پہچانتے، اپنے نفس کو پہچانتے، تو وہاں نہ رہتے جہاں ہیں، کہیں اور ہوتے۔ جس نے پہچانا وہ بلندیوں کی طرف سفر کرتا چلا گیا، مزاج بدل گیا۔ نفس کو پہچان لینے کے بعد جب نفس پہچان لو گے تو پھر مزاج آئے گا ہم ہیں کون؟ نہیں، ذرا لفظ بدلو، بات واضح ہو جائے۔ آپ سوچیں، ایک جھوپڑے کا علاقہ ہے، جھوپڑ پٹیاں سب پورے ممبئی کی زبان میں، ایک بچہ جھوپڑ پٹیوں میں رہتا ہے، کچھ عرصہ گزرنے کے بعد وہ جوان ہو، اسے پتہ چلے میں جھوپڑ پٹیوں کا تو ہوئی نہیں، میں تو بادشاہ کا بیٹا ہوں، میں بادشاہ کا بیٹا ہوں، تو اب مزاج بدلے گا کہ نہیں بدلے گا؟ جن جھوپڑوں میں اس نے اتنی زندگی گزاری ہے، اب جب اسے یہ پتہ چلے کہ نہیں میں تو بادشاہ کا بیٹا ہوں، تب اس کا مزاج بدلے گا، رہن سہن بدلے گا، انداز بدلے گا، جب پہچانا جانا کہ میں کون ہوں۔ عزیزو سوچے آپ، اللہ نے آپ کو بنایا اور بنانے کے بعد ایک سفر آپ کے لیے رکھا،
आलम ज़र में रखा बनाकर, आलम ज़र से आलम अस्लाब मिलाया, आलम अस्लाब से आलम अरहाम मिलाया, आलम अरहाम से इस आलम दुनिया में लाया, और फिर अभी भी है मंजिलें, इस दुनिया से गुजार के आलम बरज़ख में ले जाएगा, और बरज़ख से ले जाके आलम बका में पहुंचाएगा, यानी महशर के मैदान ले जाएगा। ये जो सफ़र हमारी ज़िंदगी का है, हमारा मुसलसल ये चंद साल ज़िंदगी जो हमारी इस दुनिया में है, हम यही थोड़ी हैं, हम तो इससे पहले से हैं ना। अहले बैत ने बार बार हमें पहचानवाया है, पहचानो अपने आप को तुम कौन, और जब पहचान लोगे तो फिर वैसे नहीं रहोगे जैसे आज। मैं मिसाल दे दूं, बात समझ में आ जाएगी पहचानने की। जनाब फिज़्ज़ा एक कनीज़ की हैसियत से आई हैं शहज़ादी घर में। जब आई हैं तो जैसे और कनीज़ है वैसे कनीज़ है। ज़हन में इतनी बात कि सब खिदमतगार, मैं भी खिदमतगार हूँ। एक दिन हुआ यूँ कि हसनैन फाके में, घर में कुछ है ही नहीं है। ये अक्सर हुआ कि साहिल को रोटियां दे दी गई, बच्चे फाके में रहे। कई कई वक्त गुजर जाता था, छोटे छोटे बच्चों को कुछ नहीं मिलता था, फाके में। जनाब फिज़्ज़ा से देखा नहीं गया तो क्या किया, हिकमत थी, जानते थी, कीमिया, इल्म कीमिया था। सोना बनाया, अब बना के टुकड़ा लेके मौलाए कायनात के पास आई और कहा कि आका ये बच्चे भूखे, इसे बेच करके कुछ ले आइए, बच्चों के खाने का इंतज़ाम हो जाए। इमाम ने उस सोने का टुकड़ा देखा और देखने बाद फरमाया कि फिज़्ज़ा सोना तुमने कम मिला, तांबा इसमें कम मिलाया है, अगर तांबा थोड़ा और मिला देती तो इसलिए और ज़्यादा निखर जाता। जब मौला ने ये कहा तो फिज़्ज़ा हैरान हो गए। आका आप जानते हैं, ये आप जानते हैं, अब फिज़्ज़ा पहले कुछ और थी, मगर अब जब मली बता रहे तो फिज़्ज़ा हैरान, आप जानते हैं। मौलाए कायनात ने फरमाया फिज़्ज़ा कौन सा ऐसा इल्म है जो हम नहीं जानते। और यही नहीं, इमाम ने ज़मीन पे पैर मारा, शिगाफ्ता हुई, सोने की नहर जा रही है। कहा फिज़्ज़ा ये टुकड़ा इसी में डाल दो, ये टुकड़ा इसी में डाल दो। हुक्म इमाम था, फिज़्ज़ा ने डाला, ज़मीन फिर वैसे बराबर हो गई। मगर ये हुआ, फिज़्ज़ा को पता चल गया, ये जो इतना अमल हुआ फिज़्ज़ा को मुतवज्जे किया जा रहा था। फिज़्ज़ा ने जब देखा समझ गई ये आम घर नहीं है, ख़ास घर है। अब जब यहाँ मुझे किस्मत ने पहुँचाया है तो मैं आम बन के अंदर हूँ, ख़ास बन जाऊँ। तवज्जो चाह रहा हूँ, आप सोचें, मैं आम बन के अंदर हूँ, ख़ास बन जाऊँ। तो इतना करीब हुई, यही इबादत, यही मोहब्बत, यही फिक्र फिज़्ज़ा को इतनी बुलंदी पर लाई कि साहिब इख्तियार इतनी बड़ी बनी कि गई है, जनाब सैयदा ने भेजा है अपनी चादर देकर, जाओ इसे गिरवी रख करके जौ ले आओ ज़ैद यहूदी के पास। जनाब फिज़्ज़ा जाती है, मेरी शहज़ादी ने भेजा, ये चादर रखो गिरवी और मुझे जौ दे दो। यहूदी है ना, मौका मिल गया तंज मारने के लिए। उसने ये कहा ये तुम्हारे रसूल की बेटी है। जो रसूल अपनी बेटी को कुछ नहीं दे सकता वो उम्मत को क्या देगा। क्या बेटी चादर गिरवी रख रही है। और ये बता दूं, शाहज़ादी ने जब भी चादर बाहर भेजी है सिर्फ जौ लेने के लिए नहीं भेजी थी। ज़ाहिरी सबब जौ है, हकीकत में कुछ और है, हकीकत कुछ और थी। जैसे ही उसने ये कहा, फिज़्ज़ा को एक मरतबा गैस आया, कहा ज़ैद क्या समझ लिया तूने मेरी शहज़ादी को। ये कह करके जनाब फिज़्ज़ा ने ज़ैद के घर की दीवार पे निगाह डाली, कहा कुछ नहीं, सिर्फ नज़र डाली, दीवार पूरी सोना हो गई, पूरी दीवार सोना हो गई। ज़ैद हैरत के साथ, उसके घर वाले हैरत के साथ दीवार को देख रहे हैं। इसी असना में मौलाए कायनात आए। फिज़्ज़ा क्या हो रहा है। फिज़्ज़ा ने सर झुकाया, पूरी दीवार सोना हो चुकी है। फिज़्ज़ा ने सर झुकाया। अली ने मुस्कुरा के आवाज़, फिज़्ज़ा
दीवार को उसकी हालत में पलटा दो। फिर निगाह फिजा उठी, अब दीवार फिर से मिट्टी की हो गई। जौ लिया, मगर जब पलटी तो ज़ैद कलमा पढ़ता हुआ नजर आया। सारे घर वाले कलमा पढ़ते हुए नजर आए। ऐज़ान मोहतरम जरा आप सोचे, कहाँ थी फिजा, पहुंची कहाँ पर? अली ने पैर मार करके सोने की नहर दिखाई थी। फिजा का इशारा, दीवार सोना बना रही, और न सिर्फ बना रही है, जब चाहे सोना बना दे और जब चाहे पलट के मिट्टी बना दे। इतना ही नहीं, बस एक और इशारा करता चलूं कि फिजा पहुंची कहाँ पर है। सिर्फ इस बिना पर कि घर को पहचान लिया, इस घर के सदके में अपनी नफ्स की मार्फत हासिल कर ली, तो अपने नफ्स को बुलंदियों में ले गए। आए थे कुछ लोग जनाब सैयदा का इम्तिहान लेने के लिए। और क्यों इम्तिहान लेने आए थे? मस्जिद में पैगम्बर इस्लाम अक्सर अपनी बेटी का जिक्र करते थे, अपनी बेटी के फजाइल बयान करते थे, तो सबको तो हज़म होता नहीं, न तब हुआ था न अब हो रहा है। ये बदहज़मी वहीं से चली आ रही, 1400 साल की बदहज़मी है, और ऐसी है कि कभी दूर होती भी नहीं है, कोई इलाज ही नहीं इसका। तो कुछ लोगों के पेट में मरोड़ शुरू हुआ। क्या मरोड़? या ऐसे ही कहते हैं, बेटी की तारीफ़ किया करते हैं, देखने में कुछ आता ही नहीं। क्या मतलब? शहज़ादी घर के अंदर रहती, बाहर तो आती नहीं। कहा चलो हम इम्तिहान लेंगे। 3 थे और तीनों आए। दर सैयदा पे आके आवाज़ दी, फिजा बाहर आई। क्या बात है? कहा हमें रसूल की बेटी से मिलना है। फिजा के तेवर बदल गए, तुम और मेरी शहज़ादी से मिलोगे? जाओ, मेरी शहज़ादी नहीं मिलती किसी से। जब इतना कहा, ये पलटे, मगर पलटते पलटते कह रहे हैं कि देखा हमारी बात सही निकली, कि हकीकत कुछ नहीं, पैगंबर यूँ ही तारीफ़ करते हैं। जब इतना कहा, फिजा ने कहा पलटो, इधर आओ। आए, कहा जो तुम्हारे हाथ में मेरे हाथ में दे दो। सब ने अपने हाथ की चीज़ फिजा के हाथ में रख दी। फिजा ने मुट्ठी बंद कर ली, और उसके बाद कहा अपने हाथ फैलाओ। हाथ फैलाया, सबके हाथ पे रखती चली गई। अब अपनी हथेलियाँ देख रहे हैं और फिजा का चेहरा देख रहे हैं। हथेली चेहरा हैरत साथ, कुछ बोल ही नहीं पा रहे हैं। अपने हाथ को देख रहे हैं, फिजा का चेहरा देख रहे हैं। हुआ क्या था? ये आए थे शहजादी के इम्तिहान लेने के लिए। अगर इतनी ही साहिब शरफ और करामत बीवी है, तो हम एक पत्थर लेके जाते हैं, इसे हम ज़मरुद बनवाएंगे, हम इसे अकीक बनवाएंगे, हम इसे मूंगा बनवाएंगे। फिजा ने कहा था लाओ जो तुम्हारे हाथ में मुझे दे दो। उन्होंने बताया तो नहीं था ना, बताया नहीं था। फिजा ने कहा लाओ जो तुम्हारे हाथ में दे दो मुझे। लिया, और फिर जो हाथ में रखा, जिसने ज़मरुद सोचा उसके हाथ में ज़मरुद नज़र आ रहा है, जहाँ मूंगा सोचा वहाँ मूंगा नज़र आ रहा है, जो सोच के आया तो उसके हाथ में वही नज़र आ रहा है। तो कभी अपना हाथ देखते, कभी फिजा का चेहरा देख रहे हैं। तो जब हैरत बढ़ गई, फिजा ने मुस्कुरा के आवाज़ दी, सुनो, जब कनीज समझ में नहीं आई तो मालिका को क्या समझ पाओगे? ये जो कमालात हासिल हुए जनाब फिजा को, कैसे हासिल हुए? बस इस बिना पे हासिल हुए कि फिजा ने खुद को पहचाना, अपनी हैसियत, अपनी औकात पहचानी, और साथ ही साथ उस घर को पहचाना कि इस घर में आने के बाद अगर मैं वही फिजा बन के निकल गई तो मेरा रहने का फ़ायदा क्या होगा? मैं आई हूँ तो यहाँ कुछ बनना है मुझे, कुछ हासिल करना है मुझे। और वहाँ से लेके आज तक जिसने इस दर को इल्म और इरफान का ख़जाना समझा, जिसने इस दर को बाबे शहर इल्म समझा, जिसने इस दर को बाबे दारे हिकमत समझा और आया इस दर पर कुछ हासिल करने के लिए, कभी खाली नहीं गया, झोलियाँ भरती चली गई। अब वो दर है कहाँ? मैं उसी मंजिल तक ले आना, तो मुझे बात तमाम करनी है।
मसाइब की मंजिल पे आना है। वो दर है कहाँ? मदीना जाने की ज़रूरत नहीं है जाने मोहतरम, अब मदीना न जाओ, वो दर कहाँ है? ये करम है, अल्लाह का इंतज़ाम, मेरी शहज़ादी का इंतज़ाम। ये ऐसा दर है कि अब कहीं जाना ही नहीं है, फर्श अज़ा बिछा लो, दर खुलता चला जाएगा। यही मजलिस हुसैन है, इसी मजलिस हुसैन में सारे कमालात मिल जाते हैं। बस ये कि फितरत के तकाज़े पर मजलिस में आओ, आदत के तकाज़े पे ना आओ, ज़रूरत के तकाज़े पे ना आओ, फितरत के साथ आओ, यानी ज़हन और दिल को खुला छोड़ो, फिक्रों को आज़ाद करो और दर्जात मोहम्मद वाले मोहम्मद पहचानने की कोशिश करो। जब ये पहचानोगे तब समझ में आएगा। और यही वो चीज़ है कि जितना इनके दर्जात को समझते चले जाओगे उतना ही करबला समझ में आएगी। करबला के मसाइब पे रो लेना और है, करबला अपने वजूद पे तारी करना ये और बात है, ये याद रखो। इतनी मजलिसों के बाद भी अगर करबला हमारे वजूद पे तारी ना हो पाए, इसका मतलब हम आदतन मजलिस में आते हैं, फितरत का तकाजा लेकर मजलिस में नहीं आते। जब तक हम इसके लिए नहीं आएंगे तब तक हमारे वजूद पे करबला तारी नहीं हो पाएगा। और उसके लिए बताऊं, करबला वजूद पे तारी होने का मतलब क्या है? अगर वजूद पे करबला तारी हो गई तो जिंदगी बॉर्डर के सिपाही जैसी गुजरेगी। मैंने इस जुमले में सारी बातें समेट के कह दी। अगर वजूद पे करबला तारी हो गई तो ये हयात बॉर्डर पे खड़े हुए फौजी जैसी गुजरेगी, जिसके हर लम्हे में भाई एक ही बात होती, कब आर्डर आ जाए, कब आर्डर आ जाए, कब आर्डर आ जाए। तो अगर करबला वजूद पे तारी हो गई तो लम्हा लम्हा एक ही बात रहेगी, कब ज़ुहूर इमाम हो जाएगा, कब ज़ुहूर इमाम हो जाएगा, कब मौला की तरफ से आवाज़ आ जाएगी हमें जाना पड़ जाएगा। सलवात पढ़े मोहम्मद आले मोहम्मद। यह है करबला को अपने वजूद पे तारी करना। क्यों? करबला ने एक चीज़ सिखाई है, जहाँ मौत को गले लगाने में सबकत है, ये करबला ने सिखाया है। कोई मैदान ऐसा नहीं मिलता सिवाय करबला के, जहाँ हर एक दूसरे पे सबकत लेना चाहता है। मौत पीछे हटती है, मुजाहिद आगे बढ़ रहा है, मैं जाऊँगा, मैं जाऊँगा, कदमों में सर रख के रो रहे हैं, आका मरने की इजाज़त दे दीजिए। ये पढ़ देना आसान है अजीज़ों। कभी सोचिए क्या थे करबला वाले, जो बेताब और बेचैन इस बात पे कि बस आका जान देने की इजाज़त दीजिए, मैं जाऊं सर कटा दूं, मैं जाऊं अपनी जान आप पर कुर्बान कर दूं, निसार कर दूं। कोई एक बच्चा नहीं मिलता जो जान बचाने की फिक्र में हो, कोई एक बच्चा नहीं मिलता। जितने हैं सब जान देने की फिक्र में। और दूसरी चीज़, जितनी माएँ करबला में हैं, किसी माँ ने अपने बच्चे की सलामती लम्हे भर के लिए भी नहीं चाहिए। हर माँ चाहती कि मेरा बच्चा कुर्बान हो जाए ताकि मैं शहजादी की बारगाह में सुरखरू हो जाऊं। करबला यूं ही मुरतब नहीं हुई। आज कुछ लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया फिलिस्तीन के मसाइब व मुसीबत करबला जैसे हैं। याद रखो, करबला करबला है। करबला के मुकाबले में ना कभी कुछ आया है ना आएगा। करबला कल भी करबला थी, आज भी करबला, हमेशा करबला रहेगी। करबला की मुसीबतों का अंदाज़ा क्या बहुत दूर दूर तक अभी हम पहुँचे ही नहीं। करबला की मुसीबतों, जो करबला की मुसीबत है वो नहीं समझ सकते। जो करबला के मसाइब, वहाँ तक पहुँचना अभी इतना आसान नहीं। आप क्या समझ सकते हैं? मैं खाली एक इशारा करूँ, ज़रा सोचें। करबला की मंजिल पर एक बात, हुसैन अपने खैमे से बाहर निकलते हैं, 9 मुहर्रम का दिन है, सुबह का वक्त। क्या देखा कि सामने फौजी आधा है, पूरी लश्कर ठाठे मार रहा है। फौजी फौज है, लश्कर ही लश्कर है। और एक शेर जैसा जवान फौजों के सामने टहल रहा है।
اس کے ٹہلنے کا انداز ایسا ہے جس طرف مڑتا ہے فوج پیچھے بھاگ رہی ہے، فوج میں ہلچل ہے، فوج میں خوف و دہشت ہے. وہ جوان صرف ٹہل رہا ہے، صرف ٹہلتا جا رہا ہے. حسین نے عباس کی طرف دیکھا. عباس یہ کون ہے؟ کہا آقا آپ کا بڑا بیٹا علی بن الحسین ہے، ہمارا چوتھا امام. معمولی نہیں قربانی، بہت بڑی قربانی ہمارے چوتھے امام کی ہے. عزیزو کربلا کوئی کیا سمجھ سکتا ہے. امام نے دیکھا، آواز دی، بیٹا جلدی سے سامنے آیا. شیر جیسا ٹہلتا ہوا بیٹا، جوش شجاعت میں ڈوبا ہوا. کہا بیٹا کیا کر رہے تھے؟ کہا بابا ذرا معائنہ کر رہا تھا کہ دشمن نے کتنی فوج اکٹھا کی ہمارے لیے. کہا پھر کیا نتیجہ نکالا تم نے؟ کہا بابا کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، یہ جتنا لشکر آیا ہے ہم صرف 2 جائیں گے بس، تیسرے کی ضرورت نہیں ہے. ایک میں جاؤں گا، ایک میرا چچا عباس جائے گا. ہم 2 کافی ہیں بابا ان کے لیے، کسی اور کی میدان میں آنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ہمارا اور آپ کا چوتھا امام ہے. جب سنا حسین نے کہا آؤ بیٹا میرے ساتھ آؤ. لے کے خیمے میں آئے، امام سجاد کا خیمہ. باپ بیٹے تنہا، وہاں کوئی اور نہیں ہے. اب گفتگو شروع ہوئی باپ اور بیٹے. کہا سجاد بیٹا ہمارے ذمہ جہاد ہے، ہمیں جہاد کرنا ہے. کہا جی بابا. کہا مگر 2 جہاد ہے اور یہ دونوں جہاد ہمارے ذمہ کیا گیا ہے. اللہ کی مشیت یہ ہے کہ دونوں جہاد ہمیں کرنا ہے. کہا بابا کون سا جہاد ہے؟ کہا بیٹا ایک جہاد اصغر ہے اور ایک جہاد اکبر ہے. کہا بابا میرے حصے کا کون سا جہاد ہے؟ کہا بیٹا جہاد اصغر میرے لیے ہے اور جہاد اکبر تمہارے حصے میں. ساری زندگی رونے کے لیے کافی ہے، خدا کی قسم. ہمارے اس مظلوم اور بےکس امام کا امام. کہ بابا اصغر کیا اکبر کیا ہے؟ کہ بیٹا اس میدان میں دشمن کا مقابلہ کرنا جہاد اصغر ہے، جہاں ہم اپنا گلا کٹائیں گے، جہاں ہمارے سر کٹیں گے، ہم اپنی جان دیں گے، یہ جہاد اصغر ہے. اب سجاد نے کہا بابا پھر جہاد اکبر کیا ہے؟ ایک بار امام نے اپنے بیٹے کا چہرہ دیکھا. کہا سجاد نظر کے سامنے ماں بہنوں کی چادریں چھینی جائیں. معمولی نہیں تھا جہاد اکبر جو ہمارے چوتھے امام کے حصے میں آیا تھا. کہا سجاد سکینہ تماچے کھائے گی. بیٹا تمہیں کنبہ لے کر کے بھرے بازاروں سے گزرنا ہوگا. اس عالم میں کہ ماں بہنوں کے سر پہ چادریں نہیں ہوں گی، بے کجاوا اونٹوں پہ ماں بہنیں سوار ہوں گی، تماشائیوں کا مجمع ہوگا. سجاد امام سجاد نے سنا کہ بابا آخری منزل؟ کہ بیٹا یزید کا دربار، اس شرابی کے دربار تک تمہیں پہنچنا ہے. یہ سب لے کر عزاداروں سن لیا امام نے. اب امام کو غش آیا، اور جب غش آیا اس غش سے امام بیدار نہیں ہوئے. کب ہوئے؟ جب زینب نے بازو ہلایا. یہ کہے کہ سجاد دیکھو تمہارے بابا تم سے ملنے آئے ہیں. ذوف و نقاہت اتنا بڑھ گیا. یہ مشیت پروردگار تھی کہ سجاد کو جانا ہے. باپ کا یہ حال دیکھا، سوال کیا چچا کہاں ہے، بھائی کہاں ہے؟ امام نے کہا بیٹا سجاد مردوں میں تمہارے اور میرے سوا کوئی باقی نہیں. سجاد اپنے عظیم جہاد کے لیے تیار ہو جاؤ میرے نام. بس جب سنا پھر امام غش کے عالم میں آئے. اور اس کے بعد
اب جب امام کو ہوش آیا تو کب ہوش آیا؟ جب زینب نے شانہ ہلا کر یہ کہا بیٹا سجاد خیموں میں آگ لگ گئی ہے۔ سجاد بیٹا ہمارے سروں پہ چادریں نہیں، ہم سر پر رہنا۔ عزادارو شب اربعین ہے، اور شب اربعین کا مطلب جانتے ہو شب اربعین کیا ہے؟ تھوڑی دیر مصائب پڑھنا ہے مجھے شب اربعین کے حوالے سے۔ اس اربعین کو پہچانو، اربعین کیا ہے؟ اگر آپ کتابیں اٹھائیں گے، کربلا کی کچھ مخصوص زیارتیں ہیں، روز عاشوراء کی زیارت، یوم عرفہ کی زیارت، 15 شعبان کی زیارت، شب جمعہ کی زیارت، یہ زیارتیں ہیں جو کربلا کی مخصوص زیارت کی زیارتیں الگ سے لکھی ہوئی ہیں، اور سب کے ثواب کتابوں میں لکھے ہیں ائمہ معصومین کے بتائے ہوئے کہ شب جمعہ کی زیارت کا ثواب کیا ہے، عاشور کی زیارت کا ثواب کیا ہے، 15 شعبان کی زیارت کا ثواب کیا ہے، یوم عرفہ کی زیارت کا ثواب کیا ہے۔ مگر اربعین کی زیارت الگ سے لکھی گئی ہے، مخصوص زیارت ہے، اس کا کوئی ثواب نہیں لکھا گیا ہے۔ کسی کتاب میں یوم اربعین کی زیارت کا ثواب نہیں لکھا گیا۔ میں بتانا چاہتا ہوں اربعین سمجھو اربعین کیا ہے، جہاں بھی رہو جب اربعین مناؤ نا تو اربعین کیسے منانا بس بتانا چاہتا ہوں۔ ثواب کہیں نہیں، میں نے جتنی کتابیں پڑھی زیارت کے سلسلے میں، دوسری ساری زیارتوں کے ثواب ملے، اربعین کی زیارت کا ثواب کہیں نہیں لکھا گیا۔ شاید اس کے پیچھے اللہ کی منشا یہی ہے، اہل بیت کی منشا یہی ہے کہ ممکن ہے دوسری زیارت انسان ثواب کے لیے آ جائے۔ اربعین امتحان ہے، کون غریب الوطن کا چہلم کرنے والا ہے؟ حسین کی محبت کا امتحان اربعین ہے۔ اور جانتے ہو اربعین کی کیفیت کیا ہے؟ یہ جو رات گزر رہی ہے نا، جب جابر چلے تھے کربلا زیارت کے لیے، یہ وہ رات ہے کہ کربلا سے ایک منزل کے فاصلے پر جابر فرات کے کنارے ٹھہرے ہوئے تھے، خیمہ لگا ہوا تھا، جابر کا غلام اور غلام کی زوجہ اور جابر، 3 افراد تھے۔ نماز مغربین ادا کر لینے کے بعد غلام اور جابر بیٹھے ہوئے بات کر رہے کہ خیمے سے اس غلام کی زوجہ کے رونے کی آواز آئی۔ رونا اتنا شدید تھا کہ جابر نے کہا جا کے دیکھو ہوا کیا ہے، کیوں زوجہ رو رہی ہے؟ غلام آیا، بڑی دیر تک زوجہ روتی رہی، بعد میں جب کچھ دل سنبھلا تو اس نے وجہ بتائی، کہا میں نماز پڑھ کر کے لیٹ گئی، مجھے نیند آ گئی، میں سو گئی۔ عالم خواب میں نے دیکھا ایک میدان ہے، اس میدان میں چند قبریں بنی ہوئی ہیں۔ اب اربعین سمجھو عزادارو، اربعین کسے کہتے ہیں؟ اس میدان میں چند قبریں بنی ہوئی ہیں۔ میں اسی میدان میں حیران کھڑی ہوئی ہوں کہ یہ میدان کیسا ہے، قبریں کیسی ہیں، کہ ناگاہ میں نے دیکھا آسمان سے نورانی عماریاں اتر رہی ہیں، اور ہر عماری سے حوریں نکل کے آ رہی ہیں۔ اس کے بعد ایک عماری ایسی آئی جو سب سے زیادہ نورانی تھی۔ جیسے وہ ہماری زمین پر آئی، اس سے ایک بیوی نکلی جو ہائے حسین کہتی ہوئی ایک قبر کی طرف بڑھی اور قبر کے پاس جا کے رونے لگی۔ میں پریشان ہوئی اور روتے روتے انہوں نے کہا ایک حور سے کہ مدینہ جاؤ، میرے بابا سے اور میرے بیٹے حسن سے کہہ دو آؤ کربلا، حسین کا چہلم کرنا ہے۔ دوسری حور سے کہا تم نجف جاؤ، اور نجف جا کر کے شاہ نجف سے کہہ دو کہ آؤ بیٹے کا چہلم کرنا ہے۔ تو کہتے میں نے ایک حور سے پوچھا یہ بی بی کون ہے؟ اس نے کہا تمہیں نہیں پتہ، یہ بنت رسول، زوجہ امیر کائنات، حسین و حسن کی ماں، اپنے حسین کا چہلم کرنے آئی۔ نتیجہ کیا نکلا؟ اربعین وہ زیارت عزادارو، اربعین وہ ہے جس میں زہرا خود آواز دیتی آؤ میرے لال کا چہلم کرو، آؤ میرے حسین کا چہلم کرو۔ خدا کی قسم آج تک میں تاریخ میں جب بھی دیکھتا آیا ہوں، بہت ساری موتیں ہوتی ہیں جس گھر میں انتقال ہو جاتا ہے، لوگ جاتے ہیں گھر جا کے پرسہ دیتے ہیں، لوگ گھر جا کے پرسہ دیتے ہیں۔ جس کا گھر کا کوئی مرا ہے نا، وہ دوسروں کے گھر نہیں جاتا کہ مجھے پرسہ دے دو۔ یہ حسین غریب کی ماں ہے جو عزا خانے جاتی ہے، گھر گھر آتی ہے،
फर्श अज़ा बिछी आ जाती, मेरे लाल का पुरसा दे रहे, मेरे लाल पे रोने वाले अज़ादारों आओ आओ, ज़हरा तुम्हारे सामने मौजूद पुरसा लेने आई। हम रोते क्यों? इसलिए रो रहे हैं अज़ादारों कि बीबी बैठी है कहीं, उस बीबी की तमन्ना है मेरे लाल पे रोएगा कौन। बस अज़ादारों, मैंने मजलिस तमाम कर दी, चंद फिक्रे चहलम के हवाले सुन लो, गुफ्तगू तमाम है। करबला ये काफिला पहुंचा है 20 सफ़र को, जाबिर भी 20 सफ़र को पहुंचे। करबला हुसैन का पहला ज़ाहिर माना जाता है जाबिर को, और जिस अंदाज में जाबिर ने ज़ियारत की वो अंदाज़ क्या था कि कब्र हुसैन पर पजाने से पहले जाबिर ने फ़रात में गुस्ल किया, एहराम के लिबास पहने, जैसे लोग हज और उम्रा के लिए एहराम बांधते हैं, लिबास एहराम पहना, नंगे पैर अलकमा से कब्र हुसैन की तरफ बढ़े। हर कदम पर बस जुमला था, अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह। जाबिर रोते हुए आगे बढ़ते जा रहे, रोते हुए आगे बढ़ते जा रहे। कब्र हुसैन पाए, 7 मरतबा कब्र हुसैन का तवाफ किया। तवाफ करने के बाद कब्र के पास बैठे और फिर आवाज़ दी, अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह। कब्र से कोई जवाब नहीं आया। दोबारा फिर कहते अस्सलाम वालेकुम या इब्न रसूलिल्लाह, जवाब नहीं आया। तो जाबिर ने बस इतना कहा कि क्या हो गया है, एक दोस्त आवाज़ दे रहा है और उसे जवाब नहीं मिल रहा। अब कब्र हुसैन से आवाज़ है, जाबिर हमने तुम्हारा सलाम कबूल किया, हमारी कब्र से उठ के दूर चले जाओ। इतना सुनना था, जाबिर लरज़ने लगे, शहज़ादे कोई ख़ता हो गई, कोई गलती हो गई, मुझे कब्र से दूर जाने के लिए कह रहे हैं। अब अरे नहीं काबिर, नहीं जाबिर, इसलिए नहीं कह रहा हूँ, बल्कि इसलिए कह रहा हूँ मेरी बहन आ रही है, मेरा चैन कर। लुटी हुई उजड़ी हुई ज़ैनब शाम के जिंदान से रिहा होकर 7 दिनों तक शाम में मातम कर लेने के बाद लुटा हुआ सामान साथ लेकर, बारिशों के सर लेकर आमादा हुई सफ़र के लिए। तो सारी अमारियाँ बीवियों को लेकर चली, मगर शहर से बाहर नहीं गई। पहले कहाँ आई? उसी जिंदान में आई जिस जिंदान में अहले हरम कैद थी। हर बीवी हमारी से उतरी और रोती हुई हर बीवी जिंदान के अंदर आई। एक नन्ही सी कब्र के पास सारी बीबी आके जमा हो गई और जमा होकर के आवाज़, सकीना ए बीवी हम वतन जा रहे हैं, हमें रिहाई मिल गई। हमेशा वतन को याद करती थी, आओ बीबी सकीना चलो वतन जाना है। मदीना जाने के लिए काफिला तैयार हो गया। हर बीबी तड़प के रो रही थी। माँ अलग फरियाद कर रही है, ज़ैनब अलग फरियाद कर रही, सब फरियाद कर रहे थे। नागा इमाम सज्जाद आए, बहन की कब्र के पास बैठे, ये बहन भाई जा रहा है मदीना, भाई का सलाम ले लो। कोई जवाब नहीं आया। बस इतना इमाम सज्जाद की ज़बान पे जुमला आया कि बहन क्या सज्जाद इतना गरीब हो गया कि आज बहन जवाब नहीं दे रही है। मैं इतना सुनना था कि कब्र से आवाज़ आई, भैया अब अपने आप को गरीब न कहना। ए भैया गरीब आपने, गरीब तो मैं हूँ। अरे वो गरीब होता जिसका कोई वतन न हो। आप तो वतन जा रहे हैं, मुझे रिहाई न मिली, मैं मदीना न जा सकी, मैं जिंदान में रह गई। कब्र सकीना पे अलविदा कह के अहले हरम आए। बस 2 जुमले मजलिस तमाम है ज़ादारों। अहले हरम आए करबला में। करबला आने के बाद बहन भाई की कब्र पे आई, मगर आई कैसे? बस आखिरी जुमले मजलिस तमाम। आई कैसे? जैसे करबला में नाके पहुंचे, नाके बिठाए गए, हर बीबी नाके से उतरती हुई नजर आई, मगर रवायतें बता दी ज़ैनब नाके से उतरी नहीं है, बल्कि ज़ैनब नाके से ज़मीन पे गिरी है। और गिरने के बाद ज़ैनब इतनी ताकत नहीं थी कि खड़े होकर पैरों पे चलती, कोहनियों के बल चलती हुई कब्र इमाम की तरफ बढ़ी थी। भैया ए भैया ज़ैनब उजड़ के आ रही है, ए भैया हुसैन तेरी बहन उजड़ के आ रही है, अपनी बहन का सलाम ले लो। ए भैया ज़ैनब शर्मिंदा है, सकीना को न ला पाई, सकीना जिंदान में रह गई। ए भैया वतन को याद करती थी, मगर जिंदान बसा।
अला लानतुल्लाहि अलल क़ौमिज़ ज़ालिमीन व सयअलमु लज़ीना ज़लमू अय्य मुनक़लिबिन यनक़लिबून। खुदाया सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का, सदका तमाम शहदाए करबला और सराए करबला का, सदका इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम का हमारी इस इबादत को कबूल फरमा। तमाम हाज़िरीन मजलिस की हाजात और आरज़ू को पूरा फरमा। तमाम मोमिनीन मोमिनात जहाँ जहाँ आबाद उन सबकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा। खुदाया दुश्मनान आज़ादारी को दुनिया से नीस नाबूद फरमा। परवरदिगार आज़ादारी की हिफाजत फरमा। माबूद इस मजलिस में जितने भी लोग शरीक हैं परवरदिगार इनकी इस इबादत के अमल को कबूल फरमा। इनके दिलों में जो भी आरज़ू और तमन्ना उन्हें पूरा फरमा। हमारे इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। हम सबको मौला के अवान अंसार में शुमार फरमा। एहतराम समात फरमाना है। कल ज़ोहरैन बाद एक मजलिस आज़ा मुनक़िद होगी जिसे आले जनाब मौलाना नसीम हसन रिज़वी साहब खिताब फरमाएंगे। सुभाना मासूमीन मजलिस आज़ा नमाज़ ज़ोहरैन बाद और आज भी है तुम्हें हुसैन को ज़ैनब संभालना है अभी। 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 जवा के सीने से नेज़ा, जवा के सीने से नेज़ा निकालना है अभी। तुम्हें हुसैन को ज़ैनब संभालना है अभी। तुम्हें हुसैन को ज़ैनब संभालना है अभी। के सीने से नेज़ा, जवा के सीने से नेज़ा निकालना है अभी। तुम्हें हुसैन को ज़ैनब संभालना है अभी। तुम्हें हुसैन को ज़ैनब संभालना है अभी। मैं जैसे ढूंढ के लाया लाश कासिम की, तुम इस तरह से सकीना तोरन में ढूंढोगी। तुम्हें ये दाश्त अकेले, तुम्हें ये दाश्त अकेले कंगालना है अभी। तुम्हें हुसैन को ज़ैनब संभालना है अभी। तुम्हें हुसैन को ज़ैनब संभालना है अभी। तू जाना है तुम्हें दामन तो आग लगने पर दिलासा देना है उसको हर एक तमाचे पर। कुछ और रोज सकीना, कुछ और रोज सकीना को पालना है अभी। तुम्हें हुसैन को ज़ैनब संभालना है अभी। तुम्हें हुसैन को ज़ैनब संभालना है अभी। फराए जाएगे आबा से के सभी तुम पर, तुम्हें मैं सौंप के जाऊं
عابد مضطر اسے بھی آگ سے تم کو اسے بھی آگ سے تم کو نکالنا ہے ابھی تمہیں حسین کو ذرا سنبھالنا ہے ابھی فرائے جائے گے عباس کے سب تم پر تمہیں میں سونپ کے جاؤں عابد مضطر اسے بھی آگ سے تم کو اسے بھی آگ سے تم کو نکالنا ہے ابھی تمہیں حسین کو ذرا سنبھالنا ہے ابھی تمہیں حسین کو ذرا سنبھالنا ہے ابھی برسنے والے ہے پتھر حسین پر زینب حوالے اب سے تمہارے ہمارا گھر زینب کہ خود کو غازی کے پہرے کہ خود کو غازی کے پہرے میں ڈالنا ہے ابھی تمہیں حسین کو زینب سنبھالنا ہے ابھی تمہیں حسین کو زینب سنبھالنا ہے ابھی عجیب وقت اکبر بیان ہو کیسے حسین کہتے تھے وعدہ کرو بہن مجھ سے قضا بھی آئے تمہیں اس قضا بھی آئے تمہیں اس کو ٹالنا ہے ابھی تمہیں حسین کو زینب سنبھالنا ہے ابھی تمہیں حسین کو زینب سنبھالنا ہے ابھی جوا کے سینے سے نیزہ جوا کے سینے سے نیزہ نکالنا ہے ابھی تمہیں حسین کو زینب سنبھالنا ہے ابھی تمہیں حسین کو زینب سنبھالنا ہے ابھی غربت میں قتل ہو گیا مظلوم بے وطن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن غربت میں قتل ہو گیا مظلوم بے وطن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن غربت میں قتل ہو گیا مظلوم بے وطن میں بھائی بھائی کہتی تھی لاشا بہن بہن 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 تیروں پہ تھا رکھا ہوں لاشا حسین کا حسین کا آواز بہن
ना कफन कफन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन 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 एक दिल पे दाग में कुछ दाग लिए छुप दागे रसन रसन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन गुरबत में कत्ल हो गया मज़लूम बेवतन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा देखा मैंने बताऊं क्या रखा हुआ सर का घोड़ों के दौड़ने से था टुकड़े बदन बदन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन गुरबत में कत्ल हो गया मज़लूम बेवतन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई शहीद हो गया मेरा उजड़ गया का अपना वतन वतन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन गुरबत में कत्ल हो गया मज़लूम बेवतन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन गुरबत में कत्ल हो गया मज़लूम बेवतन मैं भाई भाई कहती थी लाशा बहन बहन मर्जी जाए अकबर लगी बाबा खुद ही सदा कभी आवाज को नाम के मातू बन चुपे मैं भाई कहती थी लाशा बहन बहन मैं भाई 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 भाई कहती थी लाशा बहन बहन गुरबत में कत्ल हो गया
مظلوم بے وطن میں بھائی بھائی کہتی لاشا بہن بہن غازی کی اور آمد گئی آنسو کی آس بن میں گئی کشور آتش کا بپا دہن دہن میں بھائی بھائی کہتی لاشا بہن بہن میں بھائی بھائی کہتی لاشا بہن بہن میں بھائی بھائی کہتی لاشا بہن بہن ہے زینب ہے شام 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 فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا فاطمہ زہرا استغاثہ ہے تیرا ممنون میری شہزادی یہ جہاں سارا ہے یا اپنی چادر کا سائبہ دے دے تیری قدرت میں کیا نہیں بی بی تجھ سے چاہے دو جہاں دے دے یا زہرا یا زہرا یا زہرا عرش مجلس اور مصلی پہ ہم رہے جانے مگر بی بی تا قیامت رہے غم سرور یا زہرا یا زہرا یا زہرا یا زہرا سب کو دکھلا زمین کرب و بلا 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 تیرا خاندان سبھی رد نہ کرنا سوال سائل کا یا زہرا ہے بس میرا بی بی وقت آخر ہے بس میرا بی بی انگنت ہے میرے گناہ بی بی انگنت ہے میرے گناہ
پشیمانہ میرے گناہ بی بی زہرا یا زہرا کربلا میں شفیع بن کے بابا کی زندگی بن کے تیرا بچپن ہے سکینہ بی بی جوانی زینب مجھے یا زہرا یا زہرا یا زہرا محمد آل محمد صلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم لعن اول ظالمین ظلما حق محمد وآل محمد وآخر تابع له علی ذلك اللہم لعن الإصابة التي جاہدت الحسین وشایعات وبایعات وتابعت علی قتله اللہم لعنهم جميعا السلام علیک یا ابا عبداللہ وعلى الارواح التي حلت بفنائک علیکم منی جمیعا سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم السلام علی الحسین وعلی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین السلام علیک یا ابا عبداللہ السلام علیک یا ابن رسول اللہ السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدۃ النساء العالمین السلام علیک یا ابن امیر المومنین وابن سید الوصیین السلام علیک وعلی جدک وابیک وعلی امک واخیک واولادک واصحابک اجمعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا غریب الغرباء السلام علیک یا معین الضعفاء والفقراء السلام علیک یا شمس الشموس السلام علیک یا انیس النفوس السلام علیک یا ایھا المدفون بارض طوس السلام علیک یا مغیث الشیعۃ وزوار فی یوم الجزاء روحی و جسم لک الفداء ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیک یا صاحب العصر والزمان الامان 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 من فتنة الزمان السلام علیک یا قاطع البرہان السلام علیک یا شریک القرآن السلام علیک یا خلیفۃ الرحمن السلام علیک یا امام الانس والجان السلام علیک یا امام زماننا ھذا عجل اللہ تعالی فرجک وسہل اللہ تعالی مخرجک وجعلنا من اعوانک وانصارک اللہم کن لولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائک فی هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه عرشك طوعا وتمتعه فيها طويلا